अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। एक सरदार अपने पंजाबी दोस्त के घर गया तो देखा कि सब ने घुटनों से लेकर पाँव तक लंबी जराबें पहनी हुई थी। सरदार ने पंजाबी से पूछा, ओए इतनी लंबी जराबें क्यों पहनी हुई हैं? पंजाबी बोला, ओ यारा साड़ियाँ रजाइयाँ छोटियाँ ने। एक पठान को बुखार हो गया तो पठान फैसलाबादी डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर चेकअप करने के बाद दवाई लिखने लगा तो पठान बोला, डॉक्टर साहब कोई कौड़ी दवाई ना लिख देना। फैसलाबादी डॉक्टर बोला, फिर मामा तेनू 2 किलो जलेबियां लिख देवां। एक पठान बीमार हो गया तो डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर ने चेकअप करने के बाद दवाई देते हुए कहा, 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दोपहर और 2 चम्मच शाम को पीना। पठान परेशान हो गया और दवाई मेज पर रखते हुए बोला, डॉक्टर साहब अपनी दवाई अपने पास रखें, हमारे घर में इतने ज्यादा चम्मच ही नहीं हैं। एक लड़का उदास बैठा था। शीदे ने पूछा, क्या हुआ, उदास क्यों हो? लड़का बोला, मेरी मंगेतर मुझसे बात नहीं करती। शीदा, मेरी हालत तो तुझसे ज्यादा खराब है। लड़का, वो कैसे? शीदा, दुनिया में 3.5 अरब लड़कियां हैं मगर मुझे एक भी मुंह नहीं लगाती। ये उस दिन की बात है जब अब्बा जी ने मुझे बहुत मारा कूटा था। हुआ कुछ यूं था कि अब्बा जी ने मुझे बिजली का बिल जमा कराने के लिए भेजा और मैंने उन पैसों से लॉटरी का टिकट खरीद लिया। गाड़ी इनाम में रखी गई थी। जब घर पहुंच के अब्बा जी को सूरत हाल बताई तो बहुत मार पड़ी। लेकिन अगले दिन जब सुबह सुबह सब सोकर उठे तो दरवाजे पर गाड़ी खड़ी देखकर सबकी चीखें निकल गईं। सबसे ज्यादा मेरी चीखें बुलंद थी। क्यों? क्योंकि गाड़ी वापडा वालों की थी जो मीटर काटने आए थे। अब्बा जी ने मुझे दोबारा फिर कूटा। एक नशाई अफ्तारी के वक्त सिगरेट के कश लगा रहा था। उसके बच्चे वजू करके नमाज के लिए मस्जिद जाने की तैयारी कर रहे थे। बच्चों का दादा अपनी चारपाई पर बैठा ये सारा माजरा देख रहा था। दादा अपने नशई बेटे की तरफ मुतवज्जा होकर कहने लगा, ओए बेगैरता, तुझे शर्म नहीं आती? बच्चे नमाज के लिए मस्जिद जा रहे हैं और तू मजे से सिगरेट के कश लगा रहा है। नशई ने बाप की तरफ देखा और मुस्कुराकर कहा, वेख्या फिर अपनी तरबियत ते मेरी तरबियत दा फर्क। जंगल में शेरनी का कत्ल हो गया। शेर ने जंगल के सारे जानवरों पर पर्चा कटवा दिया। शाम को सारे जानवर थाने जा रहे थे। सबसे पीछे एक चूहा भी जा रहा था। गीदड़ ने उससे पूछा, तुम किधर जा रहे हो? चूहे ने अपनी मूंछों पर हाथ फेरते हुए कहा, तेरे लाले ते भी 302 दा केस है। एक सरदार जी के बेटे ने उनसे कहा, अब्बा जी मेरी दूर की नजर बहुत कमजोर हो गई है, मुझे ऐनक लगवाने की जरूरत है। सरदार जी ने कहा, अच्छा पुत्र जी, जरा बाहर आओ। बाहर आकर सरदार जी ने आसमान की तरफ इशारा करके बेटे से पूछा, वो क्या है? बेटे ने जवाब दिया, बापू वो सूरज है। सरदार जी ने उसे थप्पड़ मारा और कहा, ओए खोते दिया पुत्रा, इस तो अगे तू फरिश्ते वेखने ने। किसी गांव में एक मौलवी साहब लोगों को इखलाकियात पर वाज दे रहे थे। वाज के दौरान उन्होंने लिपस्टिक लगाने वाली औरतों की शदीद अल्फाज में मुजम्मत की और उनके खिलाफ काफी गुफ्तगू फरमाई। एक शख्स ने खड़े होकर कहा, मौलवी साहब लेकिन आपकी अपनी बीवी तो लिपस्टिक लगाती है। मौलवी साहब बोले, ओदी तक गाल ही ना करो, ओनू ते सजदी ही बहुत है। सरदार का गधा गुम हो गया। सरदार खुशी से नाचने लगा। एक आदमी ने पूछा, इसमें खुशी की क्या बात है? तुम्हारा गधा गुम हो गया है और तुम खुशी से नाच रहे हो। सरदार जी ने कहा, मैं इसलिए खुश हूं, शुक्र है कि मैं गधे पर सवार नहीं था, नहीं तो मैं भी गुम हो जाता। एक पठान अपनी जेब में पत्थर डालकर जा रहा था। किसी ने कहा, खान साहब आपने जेब में पत्थर क्यों डाले हुए हैं? तो पठान बोला, मेरे अब्बा जी कहते हैं दुनिया में उसकी कदर होती है जिसकी जेब भारी हो। एक झगड़ालू बीवी अपने शोहर के साथ छत पर लेटी हुई थी।
کچھ دیر بعد بیوی نے آسمان پر ستارے دیکھتے ہوئے اپنے میاں سے پوچھا، میاں جی ذرا یہ بتاؤ کہ وہ کون سی چیز ہے جو تم روز دیکھتے ہو مگر توڑ نہیں سکتے؟ میاں صاحب جھٹ سے بولے، تمہارا منہ۔ ایک سردار کے دوست کی بیوی مر گئی۔ سردار دوست کے پاس افسوس کرنے کے لیے گیا اور بولا، بڑا دکھ ہوا تیری بیوی کی موت کا سن کر، ویسے ہوا کیا تھا ان کو؟ دوست بولا، گولی لگی تھی ماتھے میں۔ سردار بولا، چلو شکر ہے کہیں آنکھ میں نہیں لگی ورنہ اندھی ہو جاتی۔ بیوی نے نماز پڑھ کے دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے اور پھر فوراً ہی نیچے کر لیے۔ شوہر نے دیکھ کر پوچھا، دعا کیوں نہیں مانگی؟ بیوی بولی، میں دعا مانگنے ہی لگی تھی کہ مولا آپ کی ساری پریشانیاں دور فرمائے، پھر خیال آیا کہیں میں ہی نہ مر جاؤں۔ ایک لڑکے نے مولوی صاحب سے پوچھا، کیا غیر محرم لڑکی کو چھونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ مولوی نے کہا، صرف وضو ہی نہیں ٹوٹتا، کبھی کبھی دانت اور ہڈیاں بھی ٹوٹ جاتی ہیں۔ ایک میراثی کی بیوی کو بخار ہو گیا، اس کا بخار اتر نہیں رہا تھا۔ کسی نے میراثی کو مشورہ دیا کہ مولوی صاحب سے دم کروا لیں۔ مولوی صاحب روز دم کرنے گھر آ جاتا۔ ایک دن میراثی نے اس آدمی سے کہا، اچھا مشورہ دیا آپ نے، بیوی کا بخار تو اتر گیا ہے مگر اب مولوی پیچھا نہیں چھوڑتا۔ ایک مولوی لڑکی سے محبت کرتا تھا۔ رات کو کھیتوں میں ملاقات طے پائی۔ ملاقات پر مولوی اور لڑکی بہت خوش تھے۔ لڑکی نے مولوی سے کہا، آج میں بہت خوش ہوں، آپ آج جو مانگیں گے ملے گا۔ مولوی نے کہا، اپنے ابا سے کہنا اس بار قربانی کے جانور کی کھالیں ہمیں دینا۔ پپو، ابا جی مجھے کل اپنا ہمسایہ کہہ رہا تھا کہ مجھے ابا کہا کرو، میں 200 روپے دوں گا۔ ابا، تم نے کیا کہا پھر؟ پپو، میں نے کہا میں اتنا بے غیرت نہیں ہوں کہ 200 کی خاطر تمہیں ابا کہوں۔ ابا خوش ہوتے ہوئے، شاباش بیٹا شاباش۔ پپو، ابا پھر میں 500 میں بات فائنل کر آیا ہوں۔ ابا، لکھ دی لعنت تیرے تے۔ ایک پنجابی جہاز میں بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بعد 7-8 ایئر ہوسٹس کھانا تقسیم کرنے کے لیے آ گئیں۔ یہ دیکھ کر پنجابی پریشان ہو گیا اور کہنے لگا، اوئے سارے ہی آ گئے ہو کہ کوئی اسٹیئرنگ تے بھی بیٹھا ہے؟ ایک آدمی جھوٹ بولنے کی وجہ سے بڑا مشہور تھا۔ ایک بوڑھی عورت کو پتا چلا تو اس کی اصلاح کی نیت سے اس کے پاس گئی اور بولی، بیٹا میں نے سنا ہے کہ تم دنیا کے سب سے جھوٹے آدمی ہو۔ آدمی بولا، دنیا کو دفع کریں جی، میں تو آپ کو دیکھ کر سخت حیران ہوں کہ اس عمر میں بھی یہ حسن، یہ جمال، یہ دلکشی۔ بوڑھی عورت شرماتے ہوئے بولی، ہائے اللہ، یہ دنیا والے بھی کتنے ظالم ہیں، اچھے بھلے آدمی کو جھوٹا کہتے رہتے ہیں۔ باپ، تمہارا پیپر کیسا ہوا؟ پپو، پہلا سوال چھوٹ گیا۔ باپ، اچھا اور باقی؟ پپو، تیسرا مجھے آتا نہیں تھا، چوتھا میں کرنا بھول گیا، پانچواں مجھے نظر نہیں آیا اور چھٹا پیپر کی پچھلی طرف تھا، میں نے دیکھا نہیں۔ باپ غصے سے، اور دوسرا سوال؟ پپو معصومیت سے بولا، بس وہی غلط ہے۔ ٹیچر، کوئی ایسا محکمہ بتاؤ جہاں عورت کام نہیں کر سکتی۔ پپو، فائر بریگیڈ۔ ٹیچر، وہ کیوں؟ پپو، کیونکہ عورت کا کام آگ لگانا ہے، آگ بجھانا نہیں۔ ایک لڑکا سڑک پر بھیک مانگ رہا تھا۔ ایک عورت نے کہا، تمہیں شرم نہیں آتی؟ تمہاری عمر کے لڑکے کو اسکول جانا چاہیے۔ لڑکے نے جواب دیا، وہاں بھی گیا تھا مگر کسی نے ایک پیسہ بھی نہیں دیا۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری ملتی رہیں۔